अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आपका इस्तकबाल करते हैं। तो हम बात करेंगे आज क़ुस बिन साइदा अल-यादी के ताल्लुक़ से उक़्सम बिन सैफ़ी के मुताल्लिक़, जो कि ख़ुतबाए जाहिली में से हैं। और इसका मतलब आप समझते होंगे कि हमारा यूनिट 2 शुरू हो रहा है। ठीक है, यूनिट 1 में कुछ वीडियो हैं ख़ासकर इम्पोर्टेंटली मुअल्लक़ात के ताल्लुक़ से, या फिर और भी हैं अश्शअर फ़िल अस्र अल जाहिली, उम्वी, इस्लामी, अब्बासी, वो अलग वीडियोज़ हैं, उनको मैं लाने की कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह। इसी तरीके से यहाँ भी है अल-ख़िताब फ़िल अस्र अल जाहिली है, अल-ख़िताब फ़िल अस्र अल इस्लामी है, अन-नस्र फ़िल अस्र अल उम्वी है, अन-नस्र फ़िल अस्र अल अब्बासी है। ये टॉपिक भी हैं, इंशाअल्लाह उनको यूट्यूब पे लाने की कोशिश की जाएगी, मिल जाएंगी वीडियो आपको। ठीक है, तो आज हम बात कर रहे होंगे क़ुस बिन साइदा और उक़्सम बिन सैफ़ी के मुताल्लिक़। तो सबसे पहले क़ुस बिन साइदा इनका पूरा नाम याद रखेंगे, यहाँ तक तो याद रखें, क़ुस बिन साइदा बिन हुज़ाफ़ा। ठीक है, बाकी इयादी लगाकर आपको कबीले का नाम याद हो जाएगा, क्योंकि कभी कभी ऐसे ही पूछा जाता है कि हुआ मिन कबीलत इयाद। ठीक है, क़ुस बिन साइदा अल इयादी। फिर उसके बाद हुआ मिन बनी इयाद अहदु हुकमाइल अरब व मिन किबार खुतबाइहिम फ़िल जाहिलिया। तो वो बनी इयाद से हैं और अरब के हुकामा में से हैं। ठीक है, हुकामा में से जो फ़ैसले किया करते थे उनमें से हैं। वमिन किबार खुतबाइहिम, और उनके बड़े खुतबा में से हैं। तो ख़तीब भी हैं, इसी तरीके से हुकमा भी हैं। ठीक है, बाकी एक नोट मैंने शेयर किया है आपका यूनिट 2 का, उसको प्रिंट करा लेना। ये तो आपके पास होगी, ये वाली जो आप पढ़ा रहे हैं हम, यूजीसी नेट बोलता हूँ मैं जिसको, अरबिक, और इसी तरीके से उसका भी प्रिंट करा लें। ठीक है, फिर उसके बाद तो उफ़िया हवाले आम 600, वफ़ात कब हुई है? 600, जो कि 23 क़ब्ल हिजरा बनता है। ठीक है, 600 ईस्वी में इनकी वफ़ात हुई है, जो कि 23 क़ब्ल हिजरा बनता है। अन्ना इब्न साइदा काना नसरानी, यानी इनका मज़हब क्या था? ये नसरानी थे, अख्तलवी नसरानी था। ठीक है, और भी बहुत सारे लोग, अक्सर आपके अदब महजरी के लोग नसरानी हैं। ठीक है, अन्ना इब्न साइदा काना नसरानी, यानी ये नसरानी थे। यातक़िदु तौहीद मानते थे, वयुमिनु बिल हिसाब, और हिसाब पर ईमान लाते थे। ये इनके खुतबों से पता चला। ठीक है, कि इस तरह की बात कही है। अन्ना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सवाल भी आता है सिर्फ इस तरीके से कभी, मोहम्मद क़ाल, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अन रहिमल्लाहु क़ुसन, अल्लाह क़ुस पर रहम फरमाए, इन्नहु काना अला दीन अबी इस्माइल इब्न इब्राहीम, वो मेरे बाप इस्माइल इब्न इब्राहीम के दीन पर था। ठीक है, यानी दीन हनीफ पर था। यादुहु अशहरस्तानी फ़ी किताब अल-मिलल वन-नहल बैना मन यअतक़िदु तौहीद व युमिनुल हिसाब। तो शहरस्तानी ने इनको माना है कि उन लोगों के दरमियान जो तौहीद पर मानते थे और हिसाब पर ईमान लाते थे। इन्नहु काल अव्वल अरबिय्यिन ख़तब मुतवक्कियन अला सैफ़िन अव असन, तो वो पहले अरबी थे जिन्होंने तलवार पर या इसी तरीके से लाठी पर टेक लगाकर खुतबा दिया, जैसे आजकल खुतबे देते हैं, आपने देखा होगा। अव्वल मन कतबा मिन फ़ुलान इला फ़ुलान, ये पहले हैं जिसने लिखा मिन फ़ुलान इला फ़ुलान। ठीक है, अव्वल मन कतबा, तो यहीं से सवाल बन सकते हैं। ये भी एक सवाल है, ये भी एक सवाल है, ये भी लाइन एक सवाल है, नसरानी। ठीक है, तो सारी लाइनें सवाल के हिसाब से हैं। अव्वल मन क़ाला अम्मा बाद, ये पहले हैं जिन्होंने अम्मा बाद कहा है। ठीक है, अव्वल मन क़ाला अम्मा बाद। अव्वल मन क़ाला अल-बय्यिनतु अला मन इद्दआ वल यमीनु अला मन अनकर, ये पहले हैं जिन्होंने कहा कि दलील उसको प्रूव उसको करना होगा जो दावा कर रहा है, और जो इनकार करेगा उसको कसम खाना होगी। मैंने आप पर दावा लगाया, ठीक है, मैं दावा प्रूव नहीं कर पाया, आपको कसम खाना होगी। ठीक है, अन यज़हबा इला कैसर रूम ज़ाइरन फ़युक्रिमुहु व युअज़्ज़िमुहु व हुवा मअदूदुन फ़िल मुअम्मरीन, तो काफ़ी उम्र वाले थे। इसी तरीके से ये कैसर रूम के बादशाह के पास गए मिलने के लिए, चुनांचे उन्होंने इसकी काफ़ी इज्जत की। ठीक है, तो ये भी एक सवाल है कहीं ना कहीं। अदरकहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ब्ल वही व रआहु फ़ी उकाज़, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको देखा है वही से पहले क्लियर है। ठीक है, और वराहु फ़ी उकाज़, और इनको उकाज़ में देखा है। काना यारिफुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व यंतज़िरु ज़ुहूरहु, तो क़ुस बिन साइदा अल्लाह के नबी को पहचानते थे, यानी आपके बारे में जानते थे और आपके ज़ुहूर का इंतज़ार करते थे। व यक़ूल, और कहते थे, इन्ना लिल्लाहि दीनन खैरु मिनद्दीन अल्लज़ी अंतुम अलैहि। तो ये याद रख लेना, ये किसका है? अगर इतना पूछ लिया कि मनिल क़ाइल इन्ना लिल्लाहि दीनन खैरु मिनद्दीन अल्लज़ी अंतुम अलैहि, फंस जाओगे, सच में फंस जाओगे, इसलिए स्ट्रेस दे देना। ठीक है,
कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतरहमु अलैहि, अल्लाह के नबी उस पर रहम की दुआ करते थे या तरस खाते थे। वह यक़ूल, और कहते थे, युहशरु यौमल क़ियामति उम्मतन वाहिदा, क़यामत के दिन उम्मत बनाकर उठाया जाएगा। क्या? पूरी उम्मत बनाकर उठाया जाएगा। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल मौति व रब्बिल हयात, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, कअन्नी अंज़ुरु इला क़ुस बिन साइदा अल इयादी व हुवा बिसूक़ि उक़ाज़ अला जमलिन लहू अहमर अला जमलिन लहू अहमर व हुवा यख़्तुबुन नास। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये बात फरमाई कि मैं देख रहा हूँ क़ुस बिन साइदा लियादी को, वह हुआ बिसूक़े काज़, और वो सूक़े काज़ में है एक लाल ऊँट पर, और वो खुतबा दे रहा है। मैं देख रहा हूँ कि लाल ऊँट पे बैठकर वो खुतबा दे रहा है। ठीक है। बाकी हसन ज़ैयात ने काफ़ी अच्छा लिखा है इनके बारे में। जैसे पादरी हैं, नजरान के पादरी हैं। नजरान पता लगाना कहाँ है, ऑप्शन में मुझे बताना नजरान है कहाँ। ठीक है, नजरान कहाँ पे है। बाकी ये लाइन भी बहुत ज़्यादा सवाल में आ जाती है पूरी। ठीक है, फिर अगली लाइन भी पूरी सवाल में आ जाएगी, काना युमिनु बिल्लाहि व यदउ इलैहि बिल हिकमति वल मौइदतिल हसनति। ठीक है, युक़ाल इन्नहु अव्वलु मन खतब अला शरफिन, ये पहले हैं जिन्होंने ऊंचाई पर चढ़कर, शरफ बुलंदी पर चढ़कर, ऊंचाई पे चढ़कर खुतबा दिया। वत्तका अला सैफिन। ठीक है, फिर उसके बाद ये देखें, समिअहु अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी उकाज़, अल्लाह के नबी ने उनको उकाज़ में सुना। इनकी तारीफ़ की और बयान किया जाता है कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, रहमल्लाहु क़ुसन इन्नी लअर्जु यौमल क़ियामति अन युबअसा उम्मतन वाहिदा, अल्लाह क़ुस पर रहम फरमाए, मैं उम्मीद करता हूँ कि क़यामत के दिन ये एक उम्मत बनाकर उठाया जाएगा। ठीक है, काना यफ़िदु अला कैसर, चुनांचे कैसर के पास जाते थे, जो पीछे बात आ चुकी है। लंबी उम्र मिली और आखिरी उम्र में क्या हुआ, लाकिन्नहु सदफ़ा अनिद दुनिया व आश अलल कफ़ाफ़, दुनिया से इराज़ किया, दुनिया से दूर हो गए और छोटी क़ूत पर, छोटी सी रोज़ी पर, बस जितना खाने को मिल जाए, ज़िंदगी चल जाए, उतने पर गुजारा किया, अल्लाह की इबादत करते हुए और लोगों को नसीहत करते हुए। इनका उसलूब क्या है, इन सह्ह मा उसिरा अन्हु मिनन नस्र, तो जिस नस्र की निस्बत इनकी तरफ की गई है अगर वो सही है तो कह रहे हैं फ़क़द काना उसलूबुहु मतबूअन मस्जूअन, तो उनका उसलूब जो है फितरी था और काफ़ी उसमें बहुत ज़्यादा सजा वाली बातें रहती थी, शदीद रौआ, जिसमें रौअत थी। ठीक है, मुतख़य्यर लफ्ज़, अल्फाज का चुनाव बड़ा बेहतरीन था, बहुत बेहतरीन करते थे। कसीर अल्फवासिल, छोटे जुमले होते थे। यामिदु फ़ीही इला ज़रबिल अमसाल, मिसालें पेश करते थे। इसी तरीके से जो कायनात में जो दिख रहा है, इसी तरीके से जो पिछले लोग मारे गए हैं वहाँ से इबरतें हासिल करते थे कि देखो पहले लोगों का कैसे क्या हो गया। वलहु शेअरुन यजमउ इलल जज़ालति रिक़्क़तुत ताबीर, इसी तरीके से इनका कुछ ना कुछ शेर भी है। तो इनका जो खुतबा है ये याद करेंगे, और ख़ुतबे के बारे में मैंने बता दिया है, मैं PYQs में बताता आया हूँ, और यहाँ पर हम खुतबे की बातें करेंगे। आपका शुरू से आखिर तक पूरा याद होना चाहिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि वो सिर्फ यहाँ से ही शुरू करें, या अय्युहन्नास, वो या अय्युहन्नास से भी शुरू कर सकते हैं, वो इसमऊ से शुरू करके भी पूछ सकते हैं, इन्नहु मन आशा मात व मात फ़ात, इतना कह के भी पूछ सकते हैं। ठीक है, कुल्लु मा हुवा नातिदात। फिर उसके बाद आगे लैलुन दहाज व नहारिन साज व समाउन ज़ात अबराज व नुजूमुन तज़हर व बिहारुन तस्कर व जिबालुन मुरसात व अर्दुन मुदहात व नहारुन मुजरात, यहाँ से भी पूछ सकते हैं इतना। ठीक है, फिर उसके बाद पूछा भी है, इन्न फ़िस समाई लख़बरा व इन्न फ़िल अर्ज़ि लइब्रा, भी पूछ सकते हैं। मा बालुन नास यज़हबून वला यरजिऊन अरदू फ़ाक़ामू अम तरकू फ़नामू, इतना भी पूछ सकते हैं, पूछा भी है। या माशरा याद, यहाँ भी पूछ सकते हैं। ऐनल आबा वल अज़दाद ऐनल फ़राइन वश्शद्दाद अलम यकूनू अक्सरा मिनकुम, तो पूरा खुतबा याद करना है, वो कहीं से भी पूछ सकते हैं। फिर उनका जो शेर है ये भी शायद आ चुका है, मुझे जहाँ तक लगता है PYQs में, फ़िज़्ज़ाहिबीन अल-अव्वलीन मिनल क़ुरून लना वसाइरो, जो लोग गुजर चुके हैं हमारे लिए नसीहत है। लम्मा रअयतु मवारिद लिल मौत लैसा लहा मसादिरो, मैंने देखा जो मौत के पर जाता है या मौत के पास जो जाता है फिर वापस नहीं आता। वरअयतु क़ौमी नहवहा यसाल साग़िर वला कौबर अकाबिरो, मैंने देखा सब छोटे बड़े सबको जाना है, सब जा रहे हैं। ला यरजुल मादी इलैया वाला मिनल बाक़ीन गाबिरो। ठीक है, अयक़नतु अन्नी ला महालत हैसु सारल क़ौमु साइरो, मुझे यकीन है कि मेरी मौत होगी। इसी तरीके से ये सवाल तो इसी बार भी आया। व मन अय्यरक शैइन, तो इनकी जो 2-3 जहाँ भी आपको हिकमतें मिले उनको याद करने की कोशिश करें, क्योंकि हिकमत का टॉपिक हमारे सिलेबस में नहीं है, अमसाल का नहीं है, अगर थोड़ा बहुत पढ़ना पड़ रहा है तो क्या हर्ज है। तो इनकी हिकमतों में से है जो तुम्हें अयार दिलाए, अय्यर का शैन फ़ी मिसलहू, तो उसमें उसी तरह की चीज़ पाई जाती है। वमन ज़लमक वजद मन यज़लिमुहु, अगर कोई तुम पर जुल्म करता है तो वो भी कोई किसी को पाएगा जो उस पर जुल्म करेगा। वइदा नहीता अन शै फ़ब्दा बिनफ़्सिक, अगर किसी चीज़ से रोक रहे हो तो खुद पहले करो, खुद रुक जाओ। वकुन अफ़ल आइला मुश्तरक गिना, ये मुझे कभी नहीं समझ में आया, आप ज़रूर बताना। ठीक है,
इसी तरीके से वला तुशाविर मशगूलन व इन कान हाजिमन, कभी भी जो बिजी इंसान है कितना भी अक्लमंद हो मशवरा मत करो, भूखे से मत करो चाहे कितना भी समझदार हो। इसी तरीके से डरा हुआ से, जो डरा हुआ हो, घबराहट में हो, चाहे कितना भी तुम्हारा खैर खा हो, उससे मत करो। और इसी तरीके से इनके शेर में ये भी शायद पूछा जा चुका है, यहाँ से PYQs में आ चुका है, ठीक है। वो मिन शायरिही, उनके शेर में से एक कौल है, यरसु अखवैन, जो अपने दोनों भाइयों का मरसिया करते हैं। वक़द वक़फ़ अला क़ब्रहिमा बिदैर समआन, बिदैर समआन में इसके दोनों भाइयों की कब्र थी, ठीक है, दोनों भाइयों की कब्र थी। तो उनको कहता है खलीलैया हुबा तालुमा कद रक़ैतुमा जिद्दुला कमाला तक़दियान कुराकुमा, अरे मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, उठो, बहुत देर हो गई सोते सोते, ठीक है। अलम तालमा अन्नी बिसमाना मुफरदो, क्या तुम्हें नहीं पता कि मैं यहाँ अकेला हूँ। अमालिया फिना हबीबी सिवाकुमा, और तुम्हारे अलावा मेरा कोई हबीब नहीं है। उक़ीमु अला क़ब्रैकुमा लस्तु बारिहन तिवाल लयाली और यजीब सदाकुमा, ठीक है, मैं अब यहाँ से हटने वाला नहीं हूँ, तुम्हारी आवाज़ सुनकर रहूँगा। जरल मौत मजरल लहम वल इदम मिनकुमा, तुम्हें मौत आ गई कन्नल्लज़ी यस्क़िल इक़ार सक़ाकुमा, ठीक है। तो ये इन हसन ज़यात का हुआ, इसको अच्छे से देख सकते हैं। बाकी इसको देख लें, यही जो PDF मैंने प्रिंट आउट कराने के लिए कहा है कि नजरान यमन के अंदर है, जो मैंने सवाल पूछा, और इयाद जो है कबीले अदनानिया से ताल्लुक़ रखता है। तो कुछ चीज़ें होती हैं ज़िक्र ना भी हो ना, हमारा कॉमन सेंस चलना चाहिए कि अच्छा मुझे सर्च करना चाहिए कि नजरान लिखा है, नजरान मुझे पता तो है नहीं कहाँ पे है, ठीक है। तो कुछ नॉलेज हम ऐसे ही बढ़ाया करते हैं, सारा कुछ लिखा हुआ मिल जाए ऐसा ज़रूरी नहीं। बाकी हना फाखुरी में कुछ नया नहीं मिला, ठीक है, नोट है यहाँ पर लिखा हुआ है, यानी स्क्रीनशॉट हैं, लेकिन स्लाइड हैं, लेकिन नहीं है कुछ उसमें। तो अब हम बात करेंगे उक़्सुम बिन सैफ़ी के ताल्लुक़ से। तो क़ुस बिन साइदा के ताल्लुक़ से ही हम देख लें तो ये पादरी थे, हकम थे, ख़तीब जाहिलियत थे, 600 वफ़ात ज़िक्र की गई है। इसी तरीके से आखिरत पर ईमान, तौहीद पर ईमान लाते थे, और इसी तरीके से आखिरत के दिन पर, हिसाब वाले के दिन पर ईमान लाते थे। और इनको मिलल व नहल में शहरस्तानी ने इनको उन्हीं लोगों में शुमार किया है, मतलब जो जाहिलियत में थे और तौहीद पर थे, ऐसा कुछ, ठीक है। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको देखा है और इनके बारे में कहा कि अल्लाह कुछ पर रहम फरमाए, मैं उम्मीद करता हूँ ये क़यामत के दिन अकेले एक उम्मत बनाकर उठाए जाएंगे। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं देख रहा हूँ कि ये खुतबा दे रहे हैं एक लाल ऊँट पर, ठीक है। इस तरह की बातें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके ताल्लुक़ से कही हैं। बल्कि इनका खुतबा है, या अय्युहन्नास इस्मअू वअऊ इन्नहु मन आश मात व मात व कुल्लु मा हुवा आतिन आत लैलुन दाज व नहारिन साज व समाउन ज़ातु अबराज व बिहारुन तस्खर, ठीक है, वजवाल। इस तरीके से आप याद कर सकते हैं और याद करें, ये खुतबे याद कर सकते हैं हम, ठीक है, और करना चाहिए। थोड़ा सा 2-3 बार रिपीट करेंगे तो कुछ ना कुछ तो याद हो जाएगा। फिर उसके बाद तो एग्ज़ाम के पर्सपेक्टिव से तो कभी भूल ही नहीं सकते। जिसने खुतबा याद कर लिया हो वो एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से भूल सकता है नहीं ना। तो फिर उसके बाद फ़िज़्ज़ाहिबीन अल-अव्वलीन लना वसाइरु, ठीक है, फ़िज़्ज़ाहिबीन अल-अव्वलीन लना वसाइरु, ये वाला एक शेर है जिसमें काफ़ी बड़ी हिकमत है मौत के ताल्लुक से कि सब जा रहे हैं, सब जा रहे हैं, ठीक है, कोई नहीं बच रहा है यहाँ पे, और जो जाता है वो वापस भी नहीं आता, ये वाली बात कही है उसमें, और मैं भी जाऊँगा, ये कहा है। फिर उसके बाद एक शेर इनका है आपके खलीलैया हुबा तालमा लक़द रक़तुमा, ठीक है, ऐ मेरे दोस्त, ऐ मेरे भाइयों, जो 2 भाइयों का इंतकाल हो गया तो उनकी मरसिये में उनकी कब्र पे खड़े होकर दारे समान पे उन्होंने बात कही, मैं बहुत देर तक खड़ा हुआ हूँ। उक़ीमु अला क़ब्रैकुमा वमा, ठीक है, मैं तुम्हारी कब्रों पर खड़ा हुआ हूँ, मैं जाने वाला नहीं हूँ जब तक तुम बोलोगे नहीं, तुम पर मौत आ चुकी है और तुम यहाँ पर सो रहे हो, ठीक है। तो वो अशार कहें, इसी तरीके से हिकमत की बातें कही हैं, मन अय्यरक शैअन फफ़ीहि मिस्लुहु व मन ज़लमक वजद मन यज़लिमुहु, इस तरीके से जो इन्होंने बात कही है, कुन अफ़ल ऐना मुश्तरिकल ग़िना ला तुशाविर मसूलन व इन काना हाज़िमन वला तुसाविर जाइयन व इन काना फ़हमन वला तुशाविर, इस तरीके से जो हिकमत की बातें हैं वो आप उनकी याद कर सकते हैं। तो अब हम बात कर रहे होंगे उक़्सिम बिन सैफ़ी के ताल्लुक़ से। तो उक़्सिम बिन सैफ़ी बिन रिबाह अल असदी, इनका पूरा नाम याद रखेंगे, उक़्सिम बिन सैफ़ी, हम हमेशा उक़्सिम सैफ़ी बिन सैफ़ी, मैंने तो आपके उसमें भी ये डाल दिया, उक़्सिम बिन सैफ़ी बिन रिबाह अल उसैदी अल आमरी व तमीमी, ठीक है। तो इन कुनियतों के साथ भी याद रखेंगे, निस्बतों के साथ, उसैदी, अमरी, तमीमी। उक़्सिम बिन सैफ़ी बिन रिबाह, रबिया बिन रिबाह नहीं है जो, ठीक है, रबिया बिन रिबाह तो दादा उसके भी बनते हैं, ज़ुहैर बिन अबी सलमा, रबिया बिन रिबाह, तो ज़ुहैर के भी दादा रिबाह ही है, नेम एक सा कह रहा हूँ, यानी कि वही वाले रिबा हैं, ठीक है, हो भी सकते हैं वही, ठीक है, नहीं होंगे, हो सकते तो जिक्र ज़रूर होता। अशहरु हुक्कामिल अरब फिल जाहिलिया अलल इतलाक़, ठीक है, हुक्कामिल अरब, बिल्कुल हकीकत बात है, मुतलकन तौर पर सबसे मशहूर हकीम है। तो हकम के एतबार से कहें, हकम मतलब जिसके पास लोग फैसले लेके जाते हैं, बताएं हमारा ये डिस्प्यूट हो गया, हमारा ये मसला हो गया, बताएं क्या करना है, बताएं सुलझाएं मसला। तो हकीकत में बिल्कुल ये क़ुस बिन साइदा से ज़्यादा बड़े हैं हकीमत के हिसाब से, ठीक है, खिताबत में क़ुस बिन साइदा बड़े हुए हैं। वाहिदुल मुअम्मरीन फ़िहा, दोनों ही वाहिदुल मुअम्मरीन फ़िहा और जाहिलियत में उम्र दराज लोगों में से है। तो आपने देखा
وہ بھی عمر دراز لوگوں میں سے ہیں۔ کانا یلقب حکیم العرب و صحابی، یہ صحابی بھی ہیں اور اسی طریقے سے ان کو حکیم العرب بھی کہا جاتا ہے۔ تو کافی پوائنٹ ہیں ان کی زندگی میں یہیں پر، اور میں نے حسن زیات میں تو ذکر ہے ہی نہیں ان کا، پھر اس کے بعد آپ کا کچھ تھا نہیں اس میں حنفیٰ خوری میں، اور میں نے کچھ سرچ کرنے کی کوشش نہیں کی، صرف اس کو ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس پہ ہی اکتفا کریں گے، باقی کوشچن وغیرہ سالو کریں گے۔ ہوا زعیم الخطباء الذین اوفدہم النعمان علی کسریٰ، تو یہ ان خطبہ کے لیڈران میں سے ہیں، کچھ خطبہ کو بھیجا تھا کسی نے، نعمان نے کسریٰ کے پاس بھیجا تھا، تو ان کے لیڈران میں سے تھے۔ سوال بن گیا پورا یہاں پر، ٹھیک ہے، ایک سوال ہو گیا، یہ بھی ایک سوال ہو گیا کیونکہ صحابی قص بن ساعدہ ہو نہیں سکتے، ٹھیک ہے۔ پھر عمر بن مادی عرب صحابی ہیں لیکن حکیم العرب نہیں ہیں، سمجھ رہے، کچھ چیزیں ہوتی ہیں۔ قد بلغ من اعجاب کسریٰ بہ ان قال لہ، اور جب انہوں نے خطبہ دیا یا کچھ اور دوسرے معاملات ہوئے ہوں گے تو کسریٰ ان سے متاثر ہوا، کسریٰ ان کو پسند کیا اور کہا لو لم یکن للعرب غیرک لکفی، اگر تمہارے علاوہ عرب کے لیے کوئی نہیں ہوتا، تم نہیں ہوتے، اگر تمہارے علاوہ کوئی اور نہیں ہوتا ہے لوگ، اگر نہیں ہوتا تو آپ کافی تھے اکیلے۔ مات فی السنۃ الثالثہ بعد ظہور الاسلام، اسلام کے ظہور کے بعد تیسری سال میں یعنی سن 3 نبوت میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ مان لیتے ہیں کہ 9 قبل الہجرہ، ٹھیک ہے، زہر کے حساب سے، ٹھیک ہے، زہر کی جیسے 11 سال پہلے یا 9 سال پہلے لکھا ہوا ہے کہ وفات ہوئی ہے۔ کانا اکسم سید من سادات العرب، یہ بھی ایک سوال بنے گا پورا۔ اکسم جو ہیں عرب کے سرداروں میں سے ایک سردار، شریف، حکیم، گھڑ سوار، بہادر اور اسی طریقے سے ایڈوائزر یا کنسلٹنٹ، مستشار، خبیر تھے، ماہر مشورہ دینے والے تھے یا جن سے مشورہ طلب کیا جاتا تھا۔ اشار علی قومہ بنی تمیم فی یوم الکلاب الثانی، اور چنانچہ بوڑھے تھے، بزرگ تھے، تو یوم الکلاب الثانی میں، اب یہ کس کس کے درمیان ہوئی جلدی لکھ دینا، یوم الکلاب اول بھی اور یوم الکلاب الثانی بھی، دونوں ایسے ہی ہم ٹاپک تیار کرتے ہیں، ایسے ہی پڑھائی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اپنی قوم کی وہاں پر گائیڈ کیا، کیا کیا، اپنی قوم کو گائیڈ کیا کہ ایسا ایسا کرنا ہے، ایسا ایسا، فانتصروا نصرا کبیرا، چنانچہ ان کی یہ جیت گئے، ٹھیک ہے، اس لنگ میں یہ جیت گئے۔ تو بنی تمیم تو ایک سائڈ میں ہیں اور جیتے بھی ہیں، تو دوسری سائڈ میں کون ہے وہ آپ کو دیکھنا ہوگا۔ پھر یوم الکلاب الاول دونوں ہی کمنٹ میں لکھنا ہے، اپنی کاپی پہ بھی لکھنا ہے، کیونکہ میں جانتا ہوں شاید کہ آپ کی کسی کی کاپی پہ بھی یہ سوال لکھا ہوا نہیں ہوگا۔ کلیئر، ہاں نہ بتانا ضرور اگر میں صحیح سوچتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور لکھا ہے مزہج، قبیلے مزہج کے درمیان، ٹھیک ہے، تو لیکن یوم الکلاب اول کا بتانا۔ وحلفاء من اہل الیمن، ٹھیک ہے، جو کہ یمن تھے، اہل مزہج اور تمیم کے درمیان تھی۔ شارک فی الغارات والمعارک والایام مع قومی، چنانچہ اپنی قوم کے ساتھ غزوات میں، جنگ میں سب میں شریک ہوئے، اور ان جنگوں کا، ان غزوات کا ذکر آپ کے قص بن ساعدہ کی زندگی میں نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ خرج فی وفد بنی تمیم والعرب الی ملوک فارس، چنانچہ بنی تمیم کا جو وفد گیا، عرب کا جو وفد گیا، کہاں، ملوک فارس کی طرف، ان کے ساتھ گئے۔ اسی طریقے سے آپ نے دیکھا نعمان نے جو بھیجا تھا، ٹھیک ہے، ان میں بھی گئے تھے اور خطبہ کے لیڈر تھے۔ کانا کل العرب تتقاضى عند اقسم بن سیفہ ولا ترد حکمہ لشرفہ ونزاتی وحکمتی، تو تمام پورا عرب انہی کے پاس مسئلے مسائل کو لے کر جاتے تھے اپنے ڈسپیوٹ کو فیصلے کرانے، اور جو حکم ان کا ہو جاتا تھا اس کو لوٹاتے نہیں تھے، اس کے خلاف نہیں ہوتے تھے، کیونکہ ان کے شرف کی وجہ سے، ان کی نزاہت کی وجہ سے اور ان کی حکمت کی وجہ سے۔ اقسم کانا کاتب خطیب، کانت الملوک تو کاتبہ، تو اقسم کاتب بھی تھے، خطیب بھی تھے، اور اس طریقے سے ملوک ان سے لکھتے تھے۔ وتبادل معہم الرسائل، اور رسائل، ٹھیک ہے، ان کے آس پاس ادھر ادھر کرتے تھے آپس میں، کبھی یہ رسائل لکھ رہے ہیں، کبھی وہ رسائل لکھ رہے ہیں، مختلف موضوعات پر، مختلف ٹاپک پر سمجھنے کے لیے، سمجھانے کے لیے۔ جو بڑا آدمی ہوتا ہے، مائنڈ ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ ایسی باتیں ہوتی ہیں۔ التی تحمل فی صدور اہل حکمہ، تو ان رسائل میں یہ جس میں حکمت کی باتیں کرتے تھے، نصیحت کی باتیں کرتے تھے قوموں کے لیے، جیسے ابو الحسن الندوی جو عرب کے لیے کتنے رسائل وغیرہ لکھے۔ ومن ہؤلاء ملک حجر، چنانچہ ان جو بادشاہ ان سے رسائل کا تبادل کر دیتے، کبھی یہ رسائل لکھ رہے ہیں، کبھی وہ رسائل لکھ رہے ہیں، وہ حکومتیں کیوں رسائل لکھ رہی ہیں، ہمیں مشورہ دیں، ہمارے یہ پریشانی آ گئی، اکانومی میں پریشانی آ گئی، یہ پریشانی آ گئی۔ تو ان میں ملک و ہجر ہیں، نجران کے بادشاہ ہیں، اسی طریقے سے کسریٰ اور دوسرے ملوک ہیں، ٹھیک ہے۔ اشترک فی وفد العرب الى کسریٰ وانما استنقص الفرس من شان العرب فخطب امام کسریٰ وبارہ فساد وحکمتی، چنانچہ جو کسریٰ کے پاس جو وفد گیا عرب کا، اور کب گیا، جب فرس نے عرب کی شان گھٹائی تھی۔ کسی کوئی مسئلہ ہوگا، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اس کا کیا مسئلہ تھا وہ، ٹھیک ہے۔ تو اس وقت یہ گئے اور بتایا، ٹھیک ہے، اپنا پیغام رکھا، ہم کم نہیں ہے کسی سے، اور اس وقت قیصر نے ان کو پسند کیا، کسریٰ نے ان کو پسند کیا۔ وقد عاش هذا الرجل ونشأ بین افراد قبیلته، ٹھیک ہے، قد عاش هذا الرجل ولد فی قبیلۃ بنی اسید، تو اسیدی لکھا ہوا تھا، بنی اسید میں یہ پیدا ہوئے، جو کہ تمیمی بھی لکھا ہوا تھا، جو کہ تمیم کے قبائل میں سے ہے، بنی اسید التی
تو بنی تمیم کی شہرت یا بنو سعید کی شہرت حکمت میں ہے، ٹھیک ہے۔ تعد قبيلة تميم من أكبر وأشهر قبائل العرب في الجاهلية وشدها بأس وقوة وامتاز بمكانة عالية لدى القبائل العربية الأخرى لكثرة عدد أفرادها مثل بن عمرو وهي قبيلة المدرية۔ تو بنی تمیم کیا ہے؟ یہ قبیلۃ المدریہ، اور قبیلۃ مزریہ عدنانیہ سے ہے، یا پھر آپ کے جو دوسرے قحطانیہ ہیں کن سے ہیں، کمنٹ میں ضرور لکھنا، ٹھیک ہے۔ قبیلہ مزریہ کس سے تعلق رکھتا ہے؟ پھر قبیلہ تمیم بھی اسی سے تعلق رکھے گا۔ تو مشہور قبائل میں سے ہے، کیونکہ اس قبیلے کے جو افراد ہیں وہ قوت میں، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے بلند مقام میں تمام قبائل عربی کے درمیان کافی اہمیت حاصل ہے۔ اور یہ قصہ یاد رکھنا، عندما بعث النبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا، کانا فی ذالک الوقت شیخا کبیرا، یہ بہت بوڑھے تھے، ارسل الی مکہ، مکہ کی طرف بھیجا، وفد من قومی، اپنی قوم کے ایک وفد کو، فیہم ابنہ، جن میں ان کے بیٹے تھے، اور اسی طریقے سے تمیم کے 2 آدمی اور تھے، لیاتو بخبر النبی الجدید، تاکہ جو نیا نبی آیا ہے اس کے بارے میں پتہ لگا کے لاؤ۔ فلما عادوا بخبر اثل صدر وقت من سیفی جمع قومه وخطب فیہم یحثم علی اتباع النبی الجدید، جب وہ لوگ لوٹ کر واپس آئے، اللہ کے نبی کی خبر لی، اور جب لوٹ کر واپس آئے تو پتہ چلا کہ ہاں نبی اچھا ہے، یعنی حقیقی نبی ہے، جھوٹا نہیں ہے، سچا نبی ہے، تو کہا کہ اتباع کرو، اپنی قوم کو خطبہ دیا اور کہا اتباع کرو۔ فخرج قاصد مکہ، پھر مکہ کی طرف خود بھی نکل پڑے کہ میں صرف کہہ نہیں رہا ہوں، میں بھی ایمان لاؤں گا، چنانچہ مکہ کی طرف نکل پڑے، وتبعہ مئۃ من قومی، اور 100 کئی افراد، سینکڑوں افراد ان کے ساتھ نکل پڑے۔ فلما کان فی الطریق، جو راستے سے تھے مکہ سے پہلے، جہید اکثم من شدت العطش ونفاذ الماء، پانی ختم ہو گیا، پیاس کی وجہ سے تھک گئے اور ٹوٹ گئے، بکھر گئے، چور چور ہو گئے۔ واشهد قومہ، اور اس وقت ان کی قوم نے گواہی دی کہ انہ اسلم، وہ اسلام لائے تھے اور انہوں نے اتباع کی تھی، انہوں نے وصیت کی تھی کہ اتباع کرو گے ان کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، پھر ان کی وفات ہو گئی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ مطلب جملہ انہوں نے شاید بڑھا دیا ہوگا، ومن یہاجر فی سبیل اللہ یجد فی الارض مضاعما مراغما کثیرا وسعۃ من یخرج فی بیتہ مہاجرا الی اللہ ورسولہ ثم یدرکہ الموت فقد وقع اجرہ علی اللہ وکان اللہ غفورا رحیما۔ تو یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں صحابی تھے اور مسلمان تھے۔ من بعد اقوالہ وحکمہ الکثیرہ اذا بالغت فی النصیحہ فتأہب، تو اتنی سی نصیحتیں کو یاد کر لینا، پوچھ بھی جا سکتا ہے۔ اذا بالغت فی النصیحہ فتأہب للتہمہ، اگر بہت زیادہ کسی کی خیر خواہی کرو نا تو تہمت کے لیے تیار کہو۔ ہمارے عبدالحمید رحمانی صاحب ہیں جو فاؤنڈر ہیں، ٹھیک ہے، ہم جس مدرسے میں پڑھ کے آئے، اور وہ مدرسہ پوری سیریز ہے، ایک مدرسہ نہیں ہے، کتنے 25 26 30 مدرسے چل رہے ہیں، تو یہی کہتے تھے اگر کوئی ان کے خلاف کوئی تہمت درازی کر رہا ہے تو وہ سوچتے تھے کہ میں نے اس پہ احسان کیا کیا ہے، تو ہم جس کے ساتھ احسان کرتے ہیں نا تو وہ ہم پہ تہمتیں لگاتا ہے، وہ ہمارے خلاف ہوتا ہے۔ اذا بالغت فی النصیحہ، زیادہ کسی کے ساتھ خیر خواہی کر دو نا، پھر تیار رہو کہ اب وہ تم پہ الزام درازی کرے گا، بلیمنگ کرے گا، تہمت کرے گا، کریٹک کرے گا۔ القرابۃ تحتاج الی مودہ، تو جو قربت ہے، قرابت یعنی رشتہ داری جو ہے اس کو محبت کی ضرورت ہوتی ہے، محبت کو رشتہ داری کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کلیئر ہے؟ تباعدوا فی الدار تقاربوا فی المودہ، الدال علی خیر کفاعلہ، رضا الناس غایۃ لا تدرک، هو اول من تکلم امام کسریٰ ملک الفرس۔ تو ان کا جو خطبہ ہے وہ یہی ہے، یاد رکھنا۔ اور یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ اس کے سامنے خطبہ دیا ہے، یہ کس نے دیا ہے؟ ان افضل اشیاء عالیہ وافضل الملوک اعمها نفعا وخیر الازمنۃ اقصبها وافضل الخطباء اصدقها۔ پھر اس کے بعد اتنا ہو گیا، یہ ایک بنا کے پوچھا جا سکتا ہے۔ پھر اگلے والا الصدق منجات والکذب مہوات، صدق نجات دیتا ہے، جھوٹ ہلاک کرتا ہے۔ والشر مرکب وطی والعجز مفتاح الفقر وخیر العمور الصبر، ٹھیک ہے، یہ بھی ایک بن سکتا ہے۔ پھر آگے پوچھا جا سکتا ہے اصلاح فساد الراعی خیر من اصلاح فساد الراعی، من فسدت بطانته کان کالغزی بالماء من فسد بطانته کان کالغزی بالماء، شر البلاد لا امیر لها، شر الملوک من خافه البری برا، ٹھیک ہے، برا، خیر العوان من یعمل بالنصیحہ الصمت حکمت قبل۔ تو ان کو یاد کر لیں، باقی بہت سارا کچھ نہیں ہے ان کی زندگی میں۔ صحابی مانے جاتے ہیں، حکیم ہیں، حکم ہیں، ٹھیک ہے، خطیب بھی ہیں، اور جو مشہور ہیں وہ حکم میں ہیں اور حکمت میں ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کی وجہ سے چنانچہ اپنے آس پاس کے لوگ بھی ان سے ان چیزوں میں کنسلٹ کرتے تھے، اسی طریقے سے بڑی بڑی دوسروں کی مطلب بہت بڑا دماغ تھا تو بڑی بڑی حکومتیں ان سے کنسلٹ کرتی تھی کہ بتائیں، نصیحت کریں ہمیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے اسلام قبول کرنے جا رہے تھے لیکن راستے میں ان کا انتقال ہو گیا اور قوم نے گواہی دی کہ اسلام لے آئے تھے، بنی تمیم سے ہیں، ٹھیک ہے۔ بنی تمیم یہ مشہور قبیلہ ہے، اور یہ مشہور قبیلہ کس میں ہے؟ آپ کا حکمت میں مشہور قبیلہ ہے تمام قبائل عربی کے درمیان۔ بنی تمیم سے اور کون ہے آپ کے ذہن میں آئے تو ضرور بتانا، پچھلے یونٹ سے اور آگے یونٹ سے بھی جائز وغیرہ کوئی ہیں تمہارے ذہن میں، آپ کے ذہن میں تو بتا دینا مجھے، ٹھیک ہے۔ شکراً، جزاکم اللہ خیر۔